बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। भाई चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, बेल आइकन को दबा लें जिससे हमारी आने वाली कहानियाँ आपको मिलती रहें। किसी के आहिस्ता आहिस्ता कराने की आवाज़ से मेरी आँख खुल गई। मैंने अपने चारों तरफ निगाह दौड़ाई। मैंने देखा कि हमजाद आहिस्ता आहिस्ता अपनी गर्दन पर मिसाज कर रहा है और कराने की आवाज़ भी इसी की थी। क्यों, क्या हुआ तुम्हें? मैंने इससे पूछा। आपको तो मैंने सुला दिया, लेकिन मैं पूरी रात नहीं सो सका। आप भी कुछ देर बाद यही तकलीफ़ महसूस करेंगे जिससे मैं गुज़र रहा हूँ। दरअसल आपकी अज़ियत मैंने ओढ़ ली है। मैं जानता हूँ आप इतनी शदीद तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, लेकिन इससे ज़्यादा मेरे बस में नहीं। आपको बहरहाल कुछ ना कुछ तकलीफ़ उठानी ही पड़ेगी, हमजाद ने कहा। और कुछ देर बाद वाकई में एक बार फिर ऐसी कैफियत से गुज़रने लगा जिससे रात को दो चार था। मैं ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकता, मैं बमुश्किल हमजाद से कह सका। वो मुझे तरह तरह से बहलाने की कोशिश करता रहा। मुझे अपनी गर्दन और अख्तर के जिस्म के दरमियान एक खला सी महसूस हो रही थी, एक ऐसी खला जिसमें आग ही आग भरी हो। इस आग में मुझे अपना पूरा वजूद झुलसता हुआ महसूस हो रहा था। मैंने अपनी तवज्जो हटाने के लिए कुछ और सोचना चाहा, और वो सोच मैं सिवाय रज़िया के और क्या हो सकती थी। हमजाद ने मुझे बताया कि तमाम क़ुव्वतें सलब हो जाने के बावजूद इसमें और मुझ में अभी एक क़ुव्वत ज़रूर बरकरार थी, और वो थी तसव्वुर की क़ुव्वत। जहन में ये ख्याल आते ही मैंने रज़िया का तसव्वुर किया। मैं ये जानने के लिए मुज़तरब था कि इसके साथ क्या हुआ। कुछ देर के लिए मैं अपनी तकलीफ़ जैसे भूल गया। मेरी चश्मे तसव्वुर रज़िया को ढूंढ रही थी। इस वक्त मेरी आंखों के सामने से बदामों की गली कूचे नज़र आ रहे थे। ये सुबह का वक्त था। लोग दो दो चार चार की टोलियों में मोहल्लों और गलियों में महवे गुफ्तगू थे। मेरा तसव्वुर कुछ देर के लिए यहाँ ठहर गया। आखिर ये लोग क्या बातें कर रहे हैं, मैंने सोचा। अब मैं इनकी बातें सुन सकता था। मैंने जो कुछ सुना और देखा, इसका हासिल ये था कि अख्तर के कत्ल की इत्तला शहर में फैल चुकी थी और लोग आपस में इसके बारे में बातें कर रहे थे। जितने मुँह इतनी बातें। लोग तरह तरह की क्यास आराइयाँ कर रहे थे। ये सब कुछ शायद चंद लम्हों में मैंने देख लिया और सुन लिया। मुझे अब रज़िया की तलाश थी। दूसरे ही लम्हे मेरे तसव्वुर में हवालात की सलाखें उभरी और इनके पीछे मुझे वो चेहरा नज़र आ गया जिसकी मुझे तलाश थी। ये रज़िया थी जो हवालात के फ़र्श पर सर झुकाए बैठी थी। इसके बाल बिखरे हुए, लबास खून आलूदा और चेहरा इंतहाई मुज़हमल था। एक ही रात में जैसे कतई बदल कर रह गई थी। ऐसा लग रहा था जैसे इसके जिस्म का सारा खून किसी ने निचोड़ लिया हो। वो भयानक होने की हद तक उजड़ी हुई लग रही थी। मेरे दिल में अचानक ये ख्याल आया कि इसे मुखातब करूं, मगर कुछ सोचकर रह गया। मैं बग़ैर हमजाद से मशवरा किए कुछ नहीं करना चाहता था। आपने इसे देखा। अचानक हमजाद के मुखातब होने पर मेरे तसव्वुर का सिलसिला मुनक़ता हो गया। हाँ, मेरे मुंह से एक सर्द आह निकली। आखिर वो मेरे बारे में क्या सोचती होगी? यही कि आपने इसे धोखा दिया। मगर इसका ज़मीर भी तो मुजरिम है। इसने भी तो किसी को धोखा दिया है, और किसी धोखेबाज को धोखा देना इतना बड़ा गुनाह नहीं। हमजाद ने दलील पेश की। मगर नहीं, मैं ऐसा नहीं समझता। इसने ये सब कुछ मेरी मोहब्बत में किया। वो बेकसूर है, कतई बेकसूर। इसे बहरहाल इस मुसीबत से बचाना हमारा फ़र्ज़ है। मैंने हमजाद की दलील को मुस्तरद करते हुए कहा। लेकिन इन हालात में न सिर्फ आप बल्कि मैं भी मजबूर हूँ। हम इसके लिए कुछ भी नहीं कर सकते, हमजाद बोला।
ये तो खैर तुम ठीक कहते हो, मगर क्या ये मुनासिब नहीं होगा कि हम रज़िया को इस बात से आगाह कर दें कि वो किसी तरह 21 दिन काट ले, इसके बाद हम इसे बचा लेंगे। लेकिन आप इसे कहाँ बांधे बांधे फिरेंगे, वो हमारे लिए अजाब बन जाएगी। लड़कियों की आपके लिए कोई कमी नहीं, फिर क्या ज़रूरी है कि वो रज़िया ही हो। मेरे ख्याल से आप इस सिलसिले में कुछ जज्बाती हो रहे हैं, हमज़ात ने कहा। नहीं, ऐसा नहीं, बल्कि बात दरअसल ये है कि इससे पहले खुद मेरी राय रज़िया के बारे में अच्छी नहीं थी और मैं इसकी तरफ से कतई मुत्तमिन नहीं था। लेकिन अब जब कि वो मेरे लिए इतनी बड़ी कुर्बानी देकर अपनी मोहब्बत का अमली सबूत फराहम कर चुकी है, इसकी तरफ से मेरा दिल साफ़ हो चुका है। वो यकीनन मुझे चाहती है। बहरहाल जो भी है आपके सामने है। हाँ, एक बात बताएं, ये 21 दिन पूरे करने के बाद क्या आप इसी शहर में रहना पसंद करेंगे? हमज़ात ने बात का रुख दूसरी तरफ मोड़ दिया। फिर काफ़ी देर में और हमज़ात मुस्तकबिल के बारे में प्रोग्राम बनाते रहे। मुझे मुसलसल गुफ्तगू में उलझाए रखने का मकसद हमज़ात का ये भी था कि मैं तकलीफ़ की तरफ कम से कम मतवज्जो कर सकूं और मेरा ध्यान बटा रहे। इस दिन वो इसमें कामयाब भी रहा। इस दिन कई मरतबा इसने मेरे जहन को सुकून बख्शने के लिए मुझे मशवरा दिया कि मैं अपने तसव्वुर की कुव्वत बरूए कार लाऊं और वो सब कुछ खुद मालूम करने की कोशिश करूं जो रात को हमारे बाद रज़िया की हवेली में हुआ। मैंने लोगों की गुफ्तगू से जो कुछ सुना, शहर कोतवाल और पुलिस के दूसरे अमले की बातों से जो नतीजा अखज़ किया वो ये था कि अख्तर का कोई दोस्त आबद, जो इसका राजदार गम गुसार भी था, कल रात बाग में मौजूद था। आबद बदावाई का रहने वाला था, मगर अपने वालिद की सरकारी मुलाजमत और इनके तबादले के बाद वो मुरादाबाद चला गया था। जिन दिनों रज़िया और अख्तर का इश्क ज़ोरों पर था, आबद मुस्तकिल तौर पर बदावा ही में था। अख्तर का दोस्त होने के सबब वो रज़िया से भी मिल चुका था। आजकल आबद बदावा आया हुआ था और अख्तर ही के पास ठहरा हुआ था। अख्तर ने इसे ताज़ा हालात से आगाह किया तो इसने रज़िया से मिलने की ख्वाहिश ज़ाहिर की, जिसे अख्तर ने कबूल कर लिया और इसी सबब इसने रज़िया से भी इसके बारे में बताया। आबद को अख्तर की इन बातों पर यकीन नहीं आ रहा था कि रज़िया एक बार फिर इसका दम भरने लगी है। अख्तर ने सबूत के तौर पर इससे कहा था कि अगर आबद को इसकी बात का यकीन नहीं तो आज रात खुद बराबर वाले कुंज में छुपकर इनकी गुफ्तगू सुन ले और जब अख्तर इसे बुलाए वो आ जाए। मगर आबद का बयान है कि जब इसने अख्तर के ये लफ्ज़ सुने कि इसका सर चकरा रहा है और फिर रज़िया को ये कहते सुना कि मैं अपना वादा पूरा करूँगी, तुम्हें जिस्म मिल जाएगा और मैं अख्तर को कत्ल करूँगी, तो आबद घबरा गया। इसने सोचा कि यहाँ रज़िया और अख्तर के अलावा भी कुछ और लोग मौजूद हैं जिनसे रज़िया मुखातब है। आबद फितरतन ज़रा बुस्तिल वाक़या हुआ था। इसने लाख चाहा कि अपने कुंज से निकलकर देखे कि क्या मामला है, मगर इसकी हिम्मत न हुई और एक मर्तबा कोशिश करने के बावजूद वो कुंज से बाहर निकलते निकलते ठिठक कर रुक गया। मगर जब पानी सर से ऊंचा हो गया और इसने पूरी तरह देख लिया कि रज़िया ने इसकी आंखों के सामने अख्तर के गले पर खंजर फेर दिया, तो वो ज़ब्त न कर सका और तेज़ी के साथ अपने कुंज से निकलकर हवेली के पिछले दरवाजे से तकरीबन भागता हुआ थाने पहुंचा और फिर पुलिस के अमरा बाग में वापस आया। रज़िया की मुसलसल चीखों से इसकी माँ ज़रीना भी जाग गई, मगर इसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि बाहर निकलकर देख सके। इसने रज़िया के बाप मिर्ज़ा कदीर बेग को जगाया और तकरीबन पुलिस के साथ साथ ये दोनों भी बाग में पहुँचे। अख्तर के बाप जमशेद अली पुलिस के मौके पर पहुँचने के बाद बाग में आए थे, लेकिन पुलिस के रज़िया तक पहुँचने से कबल ही मैं और हमज़ात वहाँ से फ़रार होने में कामयाब हो गए थे। पुलिस ने रंगे हाथों रज़िया को पकड़ लिया
اختر کے قتل کا عینی شاہد عابد اس وقت پولیس کے ساتھ موجود تھا۔ پولیس نے باغ کے چپے چپے کو کھنگال ڈالا، مگر وہ اختر کے سر کے علاوہ اس کا بقایا جسم نہ پا سکی۔ اختر کا کٹا ہوا سر انہی کنج میں مل گیا تھا۔ رضیہ نے دہشت زدہ ہو کر پولیس کے سامنے قبول کر لیا تھا، جس پر کسی نے یقین کیا ہو یا نہ کیا ہو، مگر شہر کوتوال ضرور گھبرا گیا تھا۔ اس کی سمجھ سے باہر تھا کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ رضیہ نے میرا جو حلیہ بیان کیا تھا، اس سے شہر کوتوال ہی کیا ہر وہ شخص جس نے مجھے دیکھا ہے یہی نتیجہ اخذ کرتا کہ وہ شیخ کرامت کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتا، جبکہ وہ سب اس بات سے بھی آگاہ تھے کہ شیخ کرامت کو قتل ہوئے ایک عرصہ گزر چکا ہے اور اس کا سر پرسرار طور پر لاش سے غائب ہو گیا تھا۔ شہر کوتوال نے لاکھ چاہا کہ یہ بات چھپی رہے کہ رضیہ نے پولیس کو کیا بیان دیا ہے، مگر اس کے باوجود صبح ہوتے ہوتے ہی تمام شہر میں یہ بات آگ کی طرح پھیل گئی۔ لوگ یہ تمام باتیں سن کر حیرت زدہ بھی تھے اور خوف زدہ بھی۔ رضیہ نے جو کچھ پولیس کو بتایا تھا وہ ان کے لیے بہت عجیب و غریب تھا۔ رضیہ نے شروع سے اب تک میرے بارے میں وہ سب کچھ بتا دیا تھا کہ کس طرح میری اور اس کی ملاقات ہوئی اور پھر میں نے اس سے کیا کہا۔ پھر ایک طویل عرصے کے بعد جب وہ میرے بچے کی ماں بن گئی تو کس طرح میرا کٹا ہوا سر اس نے دیکھا اور میں نے کس طرح اسے اختر کے قتل پر آمادہ کیا۔ وہ امزاد کے وجود سے تو بے خبر ہی تھی، اس لیے اس نے پولیس کو بتایا کہ وہ ہر وقت مجھ سے مخاطب رہتی تھی اور میں ہی اس کے پاس رہتا تھا۔ اس بات کی گواہی رضیہ کی ماں نے بھی دی تھی کہ اس نے اکثر رضیہ کو تنہائی میں کسی سے باتیں کرتے سنا ہے، جبکہ اس کا کمرہ قطعی خالی ہوتا تھا۔ رضیہ کے بیان کے بعد پولیس نے باغ سے وہ پھول اور خنجر بھی برآمد کر لیے تھے جن کے بارے میں رضیہ نے بتایا کہ وہ اس نے ہی دیے تھے۔ شہر کوتوال وہ خنجر دیکھ کر ایک دم چکرا گیا۔ خنجر کے پھل پر اس نے اپنا نام پڑھ لیا تھا۔ امزاد نے وہ خنجر خود شہر کوتوال کے گھر سے حاصل کیا تھا اور اتفاق یہ کہ اس خنجر کے پھل پر شہر کوتوال کا نام کندہ تھا۔ وہ سخت الجھن میں مبتلا تھا، اس کا خنجر یہاں تک کیسے پہنچ گیا۔ یہ تمام اس لیے اس نے اپنی مدد اور مشورے کے لیے ایس پی کو بلا بھیجا۔ ایس پی کے سامنے اس نے تمام واقعات تفصیل کے ساتھ بیان کیے۔ ایس پی کو بلانے سے ایک مقصد شاید اس کا یہ بھی تھا کہ ایس پی بھی میرے مقدمین میں سے ایک تھا۔ ایس پی بھی تمام حالات تفصیل سے سن کر الجھ کر رہ گیا۔ حالات اتنے عجیب اور پراسرار تھے کہ سوچتے سوچتے ان کے ذہن تھک گئے۔ اختر کے بقایا جسم کا غائب ہو جانا اور خود اختر کا رضیہ جیسی لڑکی کے ہاتھوں قتل اس بات کی کھلی شہادت تھی کہ رضیہ کا بیان قطعی درست ہے۔ پھر شہر کوتوال کے خنجر کا آلہ قتل بننا ایک الگ الجھاؤ تھا۔ ان سب باتوں کی روشنی میں یہی نتیجہ اخذ کیا جا سکتا تھا کہ یقیناً کچھ پرسرار قوتیں ان حالات کے پس پشت کام کر رہی ہیں، لیکن یہ سب کچھ جاننے کے باوجود دنیا کی کوئی عدالت ان باتوں کو ماننے کے لیے تیار نہ تھی۔ اس بات سے شہر کوتوال اور ایس پی دونوں ہی واقف تھے۔ اب یہ بات عام لوگوں تک بھی پہنچ چکی تھی کہ ان سب حالات کا ذمہ دار میں ہوں، اس لیے کہ جو حلیہ رضیہ نے پولیس کو بتایا وہ میرا تھا اور پولیس ہی کے کچھ عملے سے وہ بات عوام تک پہنچی تھی کہ رضیہ نے کیا بیان دیا ہے۔ شہر کوتوال کے لیے یہ سب کچھ مشکل ہو گیا تھا کہ وہ رپورٹ میں سے خنجر کے ذکر کو غائب کر دے، اس لیے کہ خنجر کے بارے میں رضیہ کا بیان بھی تھا اور عابد کا بھی۔ اس کے علاوہ وہ خنجر شہر کوتوال کے علاوہ بقایا پولیس والوں نے بھی دیکھ لیا تھا۔ پھر وہ اس بات سے بھی خوفزدہ تھا کہ جو پرسرار ہستی اس کے گھر سے خنجر غائب کر کے رضیہ تک پہنچا سکتی ہے، اسے بھی کسی مرحلے پر پھانس سکتی ہے۔ اس لیے اس نے اپنی بہتری اسی میں سمجھی وہ جو کچھ ہے اسی طرح عدالت کے سامنے رکھ دے اور اپنی طرف سے نہ کچھ کم
کرے اور نہ بڑھائے۔ رضیہ کے پاس خنجر کی موجودگی کے بارے میں وہ سوائے اپنی لا علمی ظاہر کرنے کے اور کر بھی کیا سکتا تھا۔ اس نے ایس پی سے یہی کہا کہ ان حالات میں اس کا ہر قدم انتہائی محتاط اٹھے گا اور وہ جو کچھ بھی سچ سچ ہے عدالت کے روبرو کہے گا۔ اب یہ فیصلہ عدالت کرے گی کہ اختر کے قتل میں کس کا ہاتھ ہے۔ اختر کے والد جمشید علی، رضیہ کے باپ مرزا قدیر بیگ کا بھی برا حال تھا۔ جوان بیٹے کے پرسرار قتل نے جمشید علی کی کمر توڑ دی تھی۔ اختر ان کا اکلوتا بیٹا تھا اور یہی حال کچھ قدیر بیگ کا تھا۔ ان کی اکلوتی اولاد بھی رضیہ ہی تھی۔ دونوں گھروں میں صفا ماتم بچھی ہوئی تھی۔ اس دن شام کو تھک ہار کر پولیس نے صرف اختر کا سر جمشید علی کے سپرد کر دیا۔ اس کا جسم تلاش کرنے میں وہ ناکام ہو چکے تھے۔ اختر کے سر کو سپرد خاک کر دیا گیا۔ اختر کے جنازے میں پورا شہر جمع ہو گیا تھا اور ہر شخص اپنی بساط پر قیاس آرائیاں کر رہا تھا، لیکن ایک بات محسوس کیے بغیر نہ رہ سکا کہ وہ لوگ یہ جانتے ہوئے بھی کہ ان حالات کے پیچھے میرا ہاتھ ہے، مجھے برا بلا کہنے سے گریز کر رہے تھے۔ کسی کی زبان سے میرے لیے کوئی نازیبا جملہ نہیں نکلتا تھا۔ وہ میرا نام زبان پر لانے کے بعد خوفزدہ ہو کر اس طرح ادھر ادھر دیکھتے جیسے میں کہیں قریب ہی موجود ہوں اور کہیں مجھے ان کی کوئی بات گراں نہ گزرے جس کی انہیں سزا بھگتنی پڑے۔ میں جانتا تھا کہ یہ سب کچھ کیوں ہے۔ وہ سب کچھ جانتے بوجھتے بھی مجھے قصوروار کیوں نہیں ٹھہرا رہے، اور یہ کتنی عجیب حقیقت تھی کہ واقعی ان کے اتنا ہی قریب تھا کہ ان کی ایک ایک بات سن سکتا تھا، ان کی ایک ایک حرکت پر نظر رکھ سکتا تھا۔ شام کے بعد جب خاصی رات ہو گئی تو مجھے رضیہ کا خیال آیا۔ میں نے صبح سے اب تک اس کی خبر تو لی ہی نہیں تھی۔ کیا میں یہاں رہ کر جس طرح تمہیں پہلے مخاطب کر سکتا تھا، کیا رضیہ سے بھی اس طرح بات کر سکتا ہوں؟ صبح بھی میرے دل میں یہی خیال آیا تھا، مگر میں نے بغیر تمہارے مشورے کے ایسا مناسب نہیں سمجھا۔ آپ فاصلے کے باوجود صرف مجھ سے بات کرنے کے اہل ہیں، کسی اور سے نہیں، اس لیے کہ میں نے تو خود آپ ہی کا جسم لطیف ہوں۔ کسی دوسرے سے بات کرنا قطعی ناممکن ہے۔ اگر ایسا ممکن ہوتا کہ آپ میرے علاوہ دور رہ کر بھی رضیہ کو مخاطب کر سکتے تو پہلے ہی میں رضیہ کے پاس کیوں رہتا؟ پرسرار قوت صرف دیکھنے اور سننے تک محدود ہے یا صرف مجھ سے بات کرنے تک، جس کی وجہ میں بیان کر چکا ہوں کہ آپ صرف مجھے ہی فاصلے کے باوجود کیوں مخاطب کر سکتے ہیں۔ حمزاد سے یہ سب کچھ جان کر مجھے سخت ملال ہوا اور بجھے ہوئے لہجے میں کہا، تو کیا ایسی کوئی صورت نہیں کہ رضیہ کو کم از کم یہ تسلی دی جائے کہ اسے بچا لیا جائے گا، وہ یہ 21 دن کسی طرح گزار دے؟ نہیں، یہ بھی ممکن نہیں ہے۔ میں آپ کو پہلے ہی سب کچھ بتا چکا ہوں کہ ان 21 دنوں میں ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، حمزاد بولا۔ اور اگر اس عرصے میں رضیہ کو پھانسی ہو گئی تو مجبوری ہے، اب جو بھی ہو، لیکن میرا خیال ہے کہ اتنی جلدی یہ کیس نہیں نپٹے گا۔ الجھاوے ہیں جو کہ میں نے جان بوجھ کر پیدا کیے ہیں، جو آپ کے علم میں بھی ہیں۔ مثلاً شہر کوتوال کے خنجر والا معاملہ، ایک طرح سے وہ بھی اس قتل میں ملوث نظر آتا ہے، اس لیے کہ قتل اس کے خنجر سے ہوا ہے۔ کیا یہ ممکن نہیں کہ کسی طرح شہر کوتوال کو اس چکر میں پھنسا دیا جائے اور سارا الزام اس پر ڈال دیا جائے؟ میں نے پوچھا۔ ممکن تو سب کچھ ہے، لیکن 21 دن سے پہلے کچھ بھی نہیں ہو سکتا، حمزاد نے جواب دیا، اور یہ 21 دن کاٹنے میرے لیے سخت اذیت ناک ہیں۔ میں نے کہا، اب میرا ذہن تھکنے لگا ہے اور کچھ نیند بھی محسوس ہو رہی ہے، بقایا باتیں کل صبح ہوں گی۔ میں نے یہ کہہ کر آنکھیں موند لیں۔ تکلیف اب پہلے سے کچھ کم تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یا تو واقعی تکلیف میں کمی ہو رہی تھی یا میں اتنے عرصے میں کچھ عادی ہو گیا تھا۔ بہرحال جو حالت کل رات تھی آج نہیں تھی، چنانچہ اس کی ضرورت پیش نہیں آئی کہ حمزاد کسی طرح مجھے سلا دے۔ میں رضیہ کے بارے میں سوچتے سوچتے سو گیا۔ جس دن رضیہ عدالت میں پیش ہوئی
मेरा 17वां दिन पूरा हो चुका था और अब मुझे पूरी तरह ठीक होने में सिर्फ 4 दिन की ज़रूरत थी। मेरे इल्म में सब कुछ था जो इन 17 दिनों में हुआ था। शहर कोतवाल ने इस अरसे में एसपी से मिलकर पूरा केस तैयार किया था। कत्ल का ऐनी शायद मौजूद था। इसके अलावा दीगर गवाहों में रज़िया की माँ ज़रीना, बाप मिर्ज़ा बेग और अख्तर के वालिद जमशेद अली। रज़िया को अदालत में पेश किया गया तो जैसे पूरा शहर कचहरी पर टूट पड़ा। हर शख्स इसे देखने का ख्वाहिशमंद था, लेकिन किसी की उम्मीद बर नहीं आई। सेशन जज ने कमरा अदालत में दाखिल होने की इजाज़त सिर्फ चंद ख़ास लोगों को दी, जिनमें मुअज़्ज़िज़ीन शहर के अलावा सिर्फ वो लोग थे जिनका कोई ना कोई ताल्लुक़ मौजूदा केस से था। वो या तो अख्तर के रिश्तेदार थे या मिर्ज़ा कदीर बेग के जानने वाले थे जो इसके साथ आए थे। जज एक अंग्रेज़